बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वत्लु अलैहिम नबाअल्लज़ी आतैनाहु आयातिना फन्सलख़ मिन्हा फ़अत्बअहुश्शैतानु फ़काना मिनल गावीन। और ए महबूब, उन्हें इसका अहवाल सुनाओ जिसे हमने अपनी आयातें दीं तो वो उनसे साफ निकल गया, शैतान उसके पीछे लगा तो गुमराहों में हो गया। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद और इमाम मुजाहिद फरमाते हैं, ये आयत बलम बिन बाऊरा के बारे में है। बलम बिन बाऊरा बहुत बड़ा आलिम था, उसके इल्म की धाक बैठी हुई थी और बलम बिन बाऊरा के जो शागिर्द थे, कहा जाता है बैक वक्त 12-12 हज़ार उसके पास पढ़ने के लिए आते थे। ये बहुत आलिम होने के साथ साथ इबादत गुजार आदमी था और इसको इसमें आज़म भी नसीब हुआ था। इसमें आज़म वो इसम होता है जिसको मिल जाए वो उस इसमें आज़म के ज़रिए तमाम दुआएं जो मांगता है अल्लाह तबारक व तआला उसकी कबूल करता है। उसकी हर दुआ कबूल होती थी। बलम बिन बाऊरा एक ऑथेंटिक नाम था अपने इलाके का, एक मुस्तनद आलिम था। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अला नबीना ने जबारीन से जंग करना शुरू की, जंग करने के बारे में सोचा तो बलम बिन बाऊरा के कौम उसके पास आई और उन्होंने आकर कहा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बहुत तेज़ तबीयत के मालिक है, बहुत सख्त तबीयत के मालिक हैं, वो हमारे शहरों पर आकर काबिज़ होना चाहते हैं और हमें हमारी ज़मीनों से, हमारे शहरों से निकाल कर यहाँ पर वो बनी इसराइल को आबाद करना चाहते हैं। तो हम आपसे दरख्वास्त करते हैं, आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, आप मेहरबानी फरमाएं, हज़रत मूसा अला नबीना के ख़िलाफ़ बद्दुआ दें, हज़रत मूसा को बद्दुआ दें। बलम बिन बाऊरा ने कहा, ये आप कैसी बात कर रहे हैं? मैं और मूसा अला नबीना जो अल्लाह तबारक व तआला का नबी और रसूल है उसके ख़िलाफ़ मैं बद्दुआ करूँ? नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता। कौम बहुत परेशान हुई, फिर आकर हाथ बांधे, मेहरबानी करें हज़रत मूसा अला नबीना के ख़िलाफ़ अल्लाह से बद्दुआ कर दे। जब कौम ने बहुत तंग किया तो बलम बिन बाऊरा ने कहा, अच्छा चलो मैं मुराकबा करूँगा। फिर ये उसकी रूटीन में शामिल था, जब किसी के ख़िलाफ़ बद्दुआ करना होती तो मुराकबा करता। अगर अल्लाह तबारक व तआला उसका इशारा दे देता तो फिर बद्दुआ करता, अगर इशारा ना मिलता तो बद्दुआ नहीं करता था। उसने मुराकबा किया, मुराकबे में अल्लाह तबारक व तआला ने मना कर दिया कि तूने बद्दुआ मूसा अलैहिस्सलाम को नहीं देनी। दूसरे दिन कौम आई तो उसने कहा, मुझे रब ने मना कर दिया है, मैं हरगिज़ मूसा अला नबीना के ख़िलाफ़ बद्दुआ करने वाला नहीं। कौम ने जब देखा कि ये मूसा अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ बद्दुआ नहीं देने वाला तो उन्होंने क्या किया, बड़े बड़े नजराने लेकर आ गए, बड़े बड़े नजराने, बड़े बड़े तहाइफ बलम बिन बाऊरा को दिए। जब तहाइफ उसने कबूल कर लिए, फिर कौम इकट्ठी होकर जिन्होंने नजराने दिए थे आ गए, मेहरबानी करो मूसा अलैहिस्सलाम को बद्दुआ देनी है। इसने कहा चलो मैं फिर एक बार फिर मुराकबा करूँगा। अब मुराकबा किया, दूसरे दिन फिर कौम आई, पूछा मुराकबे में क्या नज़र आया? उसने कहा मुराकबे में कुछ नज़र नहीं है, अल्लाह की तरफ से कोई इशारा नहीं मिला। अब कौम बोल उठी, यही तो अल्लाह तबारक व तआला अगर मना करना हो तो अल्लाह मना कर देता। जब अल्लाह ने कोई इशारा नहीं दिया तो आप मेहरबानी करें, बद्दुआ के लिए चले हमारे साथ। अब बलम बिन बाऊर अपनी गधी पर सवार होता है और बद्दुआ करने के लिए चलता है। रास्ते में गधी से 3-4 बार गिराती है, इशारा था ना जा, मूसा अला नबीना के ख़िलाफ़ तू बद्दुआ ना दे। और फिर जब ये ना समझा तो गधी को अल्लाह ने ज़बान दी, वो बोल उठी, ऐ बलम बिन बाऊरा किसके ख़िलाफ़ बद्दुआ करने के लिए जा रहा है? जो अल्लाह का रसूल है उसके ख़िलाफ़, वापस लौट जा। फिर भी ये ना समझा, नजरानों का लालच था, देहन में नजराने खड़े थे। अब वो पहाड़ी हब्बान पर पहुंच गया। हब्बान की पहाड़ी पर चढ़कर अब इसने बद्दुआ देना चाहिए मूसा अलैहिस्सलाम को। जब ये मूसा अलैहिस्सलाम को बद्दुआ देता तो अपनी कौम का लफ्ज़ ज़बान से अदा होता, जब दुआ देता अपनी कौम को दुआ देने की कोशिश करता, बनी इसराइल का
نام زبان پر آ جاتا، یعنی جب وہ دعا دینے لگتا تو بنی اسرائیل کو دعا نکلتی، جب وہ دعا دینے لگتا، بد دعا دینے لگتا تو اپنی قوم کا نام آتا۔ قوم کے جنہوں نے نذرانے دیے سامنے آئے، کیا کر رہا ہے؟ اس نے کہا میں مجبور ہوں، میری زبان اسی طرح دعا کر سکتی ہے، میں جتنی کوشش کرتا ہوں کہ موسیٰ علیہ السلام کو بد دعا دوں، بد دعا آپ کے حق میں آتی ہے، جب آپ کو دعا دینے لگتا ہوں موسیٰ علیہ السلام کا نام آ جاتا ہے۔ میں کچھ نہیں کر سکتا، بس آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں، اپنی قوم کی نوجوان لڑکیوں کو تیار کر کے اس کے لشکر میں بھیج دو، اس میں سے کوئی ایک اگر کسی ایک نے بھی برائی کر لی، بدکاری کر لی تو آپ کو جیت ہوگی، موسیٰ علیہ السلام نہیں جیت سکیں گے۔ اس نے یہ ادا کیا، اس کی زبان باہر آ گئی، اس کی زبان اس کے سینے تک آ گئی اور پھر زبان پیچھے نہ گئی، اس کی زبان باہر تھی اور باہر زبان کے ساتھ یہ واپس گیا۔ اب انہوں نے ایسا ہی کیا، نوجوان لڑکیوں کو تیار کر کے موسیٰ علیہ السلام کے لشکر میں بھیج دیا۔ اس میں ایک کنعانی سردار سور کی بیٹی کسبی تھے، جس کو ایک سردار نے بدکاری جس کے ساتھ کی اور پھر فوراً اللہ کی طرف سے عذاب آیا، ان میں طاعون کی وبا پھیل گئی، طاعون کی وبا پھیلی، لوگ مرنے لگے۔ فنہاز بن یار بن ہارون یہ لشکر کا سپہ سالار تھا موسیٰ علیہ السلام کا، یہ کسی کام سے باہر گیا ہوا تھا، جب واپس آیا اسے پتہ چلا حالات کا، فوراً گیا، دونوں کو ایک نیزے مار کے ان کو قتل کر دیا اور پھر نیزوں پر ان کی لاشوں کو اٹھا کر آیا، مولا سے دعا کی یا اللہ ہمیں نجات دلا، یا اللہ ہم توبہ کرتے ہیں، ہمیں نجات دے، ہمیں نجات دے۔ بس وہ طاعون تو ختم ہو گیا، لیکن اس وقت تک موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے 70,000 آدمی مر چکے تھے، 70,000 آدمی مر چکے تھے۔ بالم بن باور اس کی زبان باہر آ گئی اور اسی حالت میں وہ مرا۔ تو جب کبھی اللہ تبارک و تعالی دعاؤں کو قبول کرنے لگے تو دعاؤں کو ہاتھ اٹھانے سے پہلے سوچ لینا چاہیے میں کس کے حق میں دعا کر رہا ہوں اور کیا دعا کر رہا ہوں، اور خوشامدی لوگوں سے، نذرانے دینے والوں سے بچا جائے۔ یہ نذرانے دینے والے دنیا اور آخرت کو تباہ و برباد کر سکتے ہیں، اور کبھی بھی اللہ کے برگزیدہ بندوں کے مقابلے میں نہ آیا جائے۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتے ہیں۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہوگا۔ اگر کوئی ویڈیو پسند آئی ہے تو اپنے چینل سے جڑے رہیے اور اپنے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو دبا لیں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ ضرور کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔